अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? क्या हाल है आपके? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। 26 मार्च सन 2026 है और दिन है आज जुमेरात का। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके साथ मैं 10 से 11 मिक्स न्यूज़ जो है वो शेयर कर रहा हूँ और इन 10 से 11 न्यूज़ के साथ साथ आपके साथ कुछ अहम मशवरे जो हैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगा, जिनके ऊपर आप अक्सर गौर नहीं करते और उसको इग्नोर कर देते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहली न्यूज़ है वो है जी, जो बजट एयरलाइन है सलाम एयर, इसके हवाले से आप तो जानते हैं जो ओमान एयर है वो हुकूमती तौर पर है और सलाम एयर जो थी वो प्राइवेट थी और अब जो है वो ओमानी हुकूमत ने सलाम एयर को भी एक्वायर जो है वो कर लिया है, ताकि जो इलाके में मज़ीद जो ये सहूलियत हैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए और इसका जो दायरा कार है उसको मज़ीद फैलाया जाए। इसके साथ ही नंबर 2 पर जो न्यूज़ है वो है जी, आप तो जानते हैं जो इज़की से निज़वा के लिए रोड निकलता है, जो फ़र्क पर जाकर चढ़ता है रोड के ऊपर, फ़र्क सिग्नल के ऊपर। तो इस रोड के ऊपर जो बारिश की वजह से जो है वो थोड़ी-सी मुश्किलात हैं, इसलिए आप कोशिश करें कि इसका अल्टरनेटिव रोड जो है वो यूज़ करें। इसके साथ ही नंबर 3 पर जो न्यूज़ है वो है जी, वादी क्रॉस करने के हवाले से रॉयल ओमान पुलिस की तरफ से वार्न किया गया है। ये ऑलरेडी पहले रूल था और एक बार फिर आपको बताया गया है, वाज़िया किया गया है, याद दहानी कराई गई है कि अगर कोई भी शख्स जानबूझकर वादी क्रॉस करने की कोशिश करेगा तो उसको 500 ओमानी रियाल का जुर्माना होगा और साथ में 3 महीने उसको जेल की सज़ा भी हो सकती है। ये दोनों सज़ाएँ एक साथ भी हो सकती हैं और इनमें से कोई एक सज़ा भी हो सकती है। तो ऐसा कोई काम ना करें, जानबूझकर आप वादी को क्रॉस करने की कोशिश ना करें। आपको भी नुकसान हो सकता है। अगर आप गाड़ी यूज़ कर रहे हैं, गाड़ी के ऊपर ड्राइव करके वादी क्रॉस करने की कोशिश करेंगे, तो भी आपको जो है वो माली नुकसान भी होगा और जानी नुकसान जो है उसका भी खतरा ज़्यादा होगा, तो लाज़मी एहतियात करें। इसके साथ ही नंबर 4 पर जो न्यूज़ है वो है जी, आज रात यानी आज मिडनाइट से लेकर कल तक जो है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी बारिश के बारे में बताया गया है और 80% बारिश के चांस जो हैं वो बताए गए हैं और वादियों से दूर रहने के बारे में कहा गया है। बिला वजह जो है वो घर से बाहर ना जाएं। खासकर ड्राइवर हजरात जो है वो गौर करें, जहां पर भी रोड क्रॉस कर रहे हैं यानी रोड के ऊपर मौजूद हैं, वादी है, तो वादी क्रॉस करने से पहले लाजमी जो है उसमें पानी की जो मकदार है वो लाजमी चेक कर लें। आपके 5 मिनट का जो इंतज़ार है यानी 1 घंटे का भी इंतज़ार जो है वो आपकी ज़िंदगी को सेव कर सकता है, आपको माली नुकसान से जो है वो बचा सकता है। बाकी जहाँ पर भी, जिस इलाके में भी आप मौजूद हैं, वहाँ की बल्दिया की तरफ से या फिर रॉयल ओमान पुलिस की तरफ से या फिर ओमान के किसी भी महकमे की तरफ से जो भी हदायत दी जाती हैं उनको लाजमी फॉलो करें ताकि आप सेफ रहें। इसी के साथ ही नंबर 5 पर जो न्यूज़ है वो है जी, सलाम एयर की जो कुछ मुख्तलिफ इलाकों की फ़्लाइट है वो कुछ तो 30 अप्रैल 2026 तक कैंसिल की गई हैं और कुछ इलाकों की जो फ़्लाइट है वो 15 अप्रैल 2026 तक मुअत्तल की गई हैं। मौजूदा सूरत हाल है जो जीसीसी ममालिक की यानी मशरक़ वस्ता की। तो इस्लाम एयर की जो इराक और लेबनान के लिए फ़्लाइट है वो 30 अप्रैल 2026 तक बंद रहेगी और इसके अलावा अगर बात करें कुवैत के लिए, शारजा के लिए, दोहा के लिए, तो ये 15 अप्रैल 2026 तक आर्जी तौर पर मुअत्तल रहेंगी। अगर आपने इस्लाम एयर की फ़्लाइट कर रखी है और इन इलाकों का आप जो है वो सफ़र करना चाह रहे थे, तो लाज़मी तौर पर आप जो है वो अपडेट हासिल करें अपनी ट्रैवल एजेंसी से या फिर इस्लाम एयर के जो हेल्पलाइन है उनके साथ राब्ता करके। इसी के साथ ही नंबर 6 पर जो न्यूज़ है वो है जी, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ऑफ ओमान की तरफ से वार्न किया गया है यानी खबरदार किया गया है कि कोई भी वादी के अंदर पानी मौजूद है, साफ शफाफ पानी है, तो उसे किसी भी तरह इस्तेमाल ना करें, उसे खाना पकाने के लिए इस्तेमाल ना करें, उसे जो कोई चीज़ वॉश करने के लिए इस्तेमाल ना करें, ख़ासकर खाने पीने के बर्तन वगैरह, या फिर उसे पीने के लिए इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये पानी मुख्तलिफ जगह से होकर आया है। अगर खेतों की बात करें तो वहाँ पर केमिकल डाले जाते हैं, अगर इसके अलावा दूसरी चीज़ों की बात करें तो इसमें काफ़ी ज़्यादा जो मुज़र सेहत ज़र्रात मौजूद होते हैं जो आपकी सेहत को ख़राब कर सकते हैं। तो इसलिए इस पानी को इस्तेमाल जो है वो बिल्कुल भी ना करें।
اس کے ساتھ ہی نمبر 7 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی عمان ایئر کی طرف سے کچھ فلائٹ جو ہیں وہ کینسل کی گئی ہیں، اور وہ جو فلائٹ کینسل ہوئی ہیں وہ ان علاقوں کی ہیں جہاں پر اس وقت زیادہ مشکلات چل رہی ہیں، جیسے دبئی وغیرہ ہے، کویت ہے، قطر وغیرہ ہے، سعودی عربیہ ہے۔ اگر آپ نے کوئی بھی ان علاقوں کے لیے جو ٹکٹ کروا رکھی ہے تو لازمی اپنے ٹریول ایجنٹ کے ساتھ رابطہ کریں، یا پھر عمان ایئر کی ہیلپ لائن پر بھی بات کر کے اس کے حوالے سے مزید معلومات جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ہی نمبر 8 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی متحدہ عرب امارات کے حوالے سے، دبئی کے حوالے سے۔ دبئی نے جو ہے وہ ایک ڈرون یا پھر میزائل جو ہے وہ انٹرسیپٹ کیا ہے، اور انٹرسیپٹ کرنے کی وجہ سے جو ہے اس کا ملبہ ہے وہ گرا ہے، اور اس ملبہ گرنے کی وجہ سے 2 افراد کی وفات واقع ہوئی ہے، اور ان 2 میں سے ایک کا تعلق پاکستان سے ہے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ اس کے ساتھ ہی نمبر 9 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی ابھی حالیہ جو بارشیں یہ عمان کے اندر ہوئی ہیں، جو 20 مارچ 2026 سے 26 مارچ 2026 تک ہوئی ہیں، ان کا سب سے زیادہ بارش کا جو ریکارڈ ہے وہ ہے جی 292 ملی میٹر، اور یہ ولایت ابرا کے علاقے میں ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی نمبر 10 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی پاکستان کی طرف سے تمام انٹرنیشنل ایئر لائن کو کہا گیا ہے کہ جو بھی فلائٹ پاکستان میں آ رہی ہے وہ واپسی کے لیے اپنا جو جیٹ فیول ہے وہ ساتھ لے کر آئے، یعنی پاکستان میں ان کو فیول جو ہے وہ نہیں ملے گا۔ مقصد جو مین ہے وہ یہی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نمبر 11 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی پاکستان کے اندر جو ڈومیسٹک فلائٹ ہیں، یعنی جو پاکستان کے اندر ہی کراچی، لاہور سے اسلام آباد کے لیے چلتی ہیں، ان کے کرایوں میں جو ہے ان کے جو ٹکٹ کے ریٹ ہیں وہ 100% ان میں اضافہ ہوا ہے، یعنی جو ڈومیسٹک ٹکٹ ہیں وہ 40,000 سے لے کر 50,000 پاکستانی روپے میں مل رہی ہے، اور یہ ان سب کی جو وجہ ہے وہ یہی ہے جو آبنائے ہرمز بند ہوا ہے، اور سوموں کے حساب سے جو وہاں پر جو بحری جہاز ہیں جو آئل اور گیس لے کر آنے جانے کا کام کرتے ہیں وہ سٹک ہوئے ہیں، تو یہی سب سے بڑا جو ریزن ہے۔ اس کے ساتھ ہی نمبر 12 پر جو نیوز ہے وہ ہے جی موجودہ صورتحال کے پیش نظر وہ دونوں طرح سے آپ صورتوں کو لے لیں کہ خود بھی سیف رہیں اور دوسروں کو بھی سیف رہنے کا لازمی مشورہ دیجیے گا۔ تو اب بات کرتے ہیں جو آپ کے لیے میں نے سٹارٹنگ میں کہا تھا کہ آپ کو کچھ جو مشورے ہیں، جو ہدایت ہیں وہ بھی دوں گا۔ تو خاص کر اگر بات کریں پاکستانی ویزوں کے حوالے سے، یا پھر بنگلہ دیشی دوستوں کے ویزوں کے حوالے سے، یا پھر اس کے علاوہ آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر میں بھی ہو سکتا ہے ٹک ٹاک کے اوپر، فیس بک کے اوپر، یا پھر آپ کو واٹس ایپ کے اوپر لنک کوئی بھی آئے کہ جو ویزے ہیں وہ ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے، یعنی وہ فیملی وزٹ ویزا ہے، یعنی نارمل وزٹ ویزا ہے، یا پھر ورک ویزا ہے، تو آپ نے کسی کی جانسے میں بھی بالکل نہیں آنا ہے۔ ایسا ابھی کوئی قانون سامنے نہیں آیا ہے، ایسی کوئی نیوز سامنے نہیں آئی کہ عمان کی طرف سے جو ویزے ہیں وہ ایشو ہونا سٹارٹ ہوئے ہیں۔ خاص کر پاکستانیوں کی بات کریں ورک ویزا کے حوالے سے، اور جو نارمل وزٹ ویزا ہے 3 منتھ کا، یا پھر جو 1 منتھ کا ایکسپریس ویزا ہے، یہ میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ دوسری چیزیں جو قوانین ہیں وہ اپنی اسی روٹین کے ساتھ چل رہے ہیں۔ جب بھی کوئی نیو اپڈیٹ آتی ہے کسی بھی حوالے سے، انشاءاللہ ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ محفوظ رہیں، موسم کو انجوائے ضرور کریں، لیکن اتنی حد تک جس سے نہ تو آپ کو کوئی نقصان ہو اور نہ ہی کسی دوسرے کو۔ باقی ویزوں کے حوالے سے کسی کو بھی ایڈوانس میں پیسے بالکل بھی نہ دیں، اپنے ڈاکومنٹ وغیرہ نہ دیں، اگر دیں گے تو پھر آپ کو نقصان جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اپنا بھی خیال رکھے گا، آپ کے ساتھ جو اٹیچ ہیں ان کا لازمی خیال رکھے گا، اور ہمارے لیے آپ نے اس چینل ٹیک ود اردو کو سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔